अकान साहब, पाकिस्तान और भारत की दोस्ती कभी होगी, हो सकती है? कुछ ऐसा सिलसिला चला, सुना कि जनाब यूएई टॉक्स में है और वो करवा रहा है दोनों का। उसके बाद तिजारत का फैसला भी हुआ, वापस ले लिया। हम दोस्ती भी करना चाहते हैं, लेकिन हम अपनी कंडीशंस पर दोस्ती करना चाहते हैं कि पहले ये करो तो फिर हम ये करेंगे। लफ्ज आपको क्या लगता है? लफ्ज जी। दोस्ती तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। जैसे मैंने कहा, खारज ताल्लुकात में दोस्त दुश्मन उस तरह से नहीं होते कि कोई मुस्तकिल दोस्त हो दुश्मन हो, लेकिन हमारे मामूल के मुताबिक ताल्लुकात हमारे मफाद में है, पाकिस्तान के मफाद। उसका सबब सुनिए मुझसे। हमारे वजीर आजम अक्सर कहते रहते हैं जी, टूरिज्म टूरिज्म पाकिस्तान में। पाकिस्तान बहुत थोड़ा, पाकिस्तान की जो टूरिज्म अर्निंग है वो बहुत थोड़ी है। हम्म। सबसे ज्यादा टूरिस्ट पाकिस्तान में कहाँ से आ सकते हैं? पड़ोस के ममालिक से आ सकते हैं। अगर ईरान में इंतहा पसंद हुकूमत ना हो और ईरानियों को आने दे, तो वो अपना एक ट्रेन पे बैठे या बस पे बैठे आ गए। अफगानिस्तान से आ सकते हैं, अगर अफगानिस्तान इतना पसमानदा ना हो, जंग ज्यादा ना हो। ईरान से भारत से आ सकते हैं, हिंदुस्तान से। इंडिया से लोग ट्रेनों पे आए तो डॉलर खर्च करेंगे ना, पाकिस्तान में आएंगे तो, क्योंकि पाकिस्तान एक अलग मुल्क है। यहाँ इंडियन रुपया तो नहीं खर्च करेंगे, और इंडियन रुपया भी हो तो फॉरेन एक्सचेंज बनेगा हमारा। बहुत सारी तिजारत की चीजें ऐसी हैं कि जो इंडिया और पाकिस्तान में बड़ी आसानी हो सकती है। जब भी पाकिस्तान में कभी प्याज का बहरान होता है तो प्याज कहाँ से आती है? सबसे ज्यादा आसान जगह इंडिया है, वहां से प्याज ले लें। वहां वैसी ही प्याज खाई जाती है जैसी हमारे यहाँ खाई जाती है। वहां वैसी हरी मिर्च खाई जाती है जैसी हमारे यहाँ खाई जाती है। हमारे यहाँ चीनी कभी ज्यादा पैदा हो जाती है, किसको बेचें हम? इंडिया को बेचना ज्यादा आसान है। इंडिया जब चीनी हमें दरामद करनी होती है, बाहर से मंगानी होती है, तो बजाय इसके कि हम लैटिन अमेरिका से मंगाएं चीनी, इंडिया से मंगाना हमारे लिए आसान है। ट्रेन पे ला दी उन्होंने, भेज दी, कीमत कम आएगी, लागत कम आएगी। सीमेंट है, हमारी पाकिस्तान की बहुत सारी सीमेंट की फैक्ट्रियां जो हैं वो अपनी जो सलाहियत है उससे कम पैदावार है उनकी, क्योंकि पाकिस्तान में तो इतनी कंस्ट्रक्शन अभी नहीं हो रही, तो वो हमें किसी जगह तो बेचनी है वो सीमेंट। वो हम इंडिया को बेच सकते हैं। इंडिया सीमेंट इंपोर्ट करता है। इंडिया साउथ कोरिया से सीमेंट इंपोर्ट करता है, जो पानी के जहाजों पे आती है, उसकी लागत ज्यादा होती है। यहाँ से ट्रेनों पे जाएगी, सस्ती पड़ेगी, उनको भी फायदा होगा, हमें भी फायदा होगा। और इसका हिसाब किया हुआ है हमारे बहुत सारे लोगों ने, हमारी अस्करी क़यादत ने इसका हिसाब किया हुआ है कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत की तिजारत अगर खुल जाए तो ये 68 बिलियन डॉलर की तिजारत होगी। अब जरा इसको समझने के लिए आप यूं देखें कि मैंने अभी आपको बताया कि अमेरिका और पाकिस्तान की दो तरफा तिजारत जो है वो इस वक्त 6.5 अरब डॉलर है, 6.5 बिलियन। ये होगी 68 अरब डॉलर, 68 बिलियन डॉलर। उसमें पाकिस्तान का भी हिस्सा होगा। अगर गैस की पाइपलाइन तुर्कमेनिस्तान से अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान से होती हुई इंडिया जाए तो पाकिस्तान को उसकी रॉयल्टी मिलेगी। तो ये मफादात हमारे बहुत सारे पूरे होंगे। अब हमारे यहाँ लोगों की क्या सोच रही है? हमारे यहाँ की सोच है, हाँ हाँ सब कुछ करेंगे लेकिन पहले कश्मीर तय हो। अच्छा, इसमें मैं ये कहता हूं कि ये आप देखें कि आपकी अगर अपनी किसी दोस्त से किसी एक बात पे, या किसी पड़ोसी से, दोस्त छोड़ दें, आप पड़ोसी से किसी एक बात पे इख्तिलाफ हो जाए कि जी उन्होंने जो दरख्त लगाया है, आपकी जो घर का की बाउंड्री वॉल है उसके उस तरफ उसके फल आपके यहाँ गिरते हैं, तो आपको उस पर एतराज है, आपने उनसे झगड़ा किया उसके ऊपर। अब हम्म। आप उस झगड़े की बुनियाद पे उनसे बाकी सारे ताल्लुकात खत्म भी कर सकते हैं। लेकिन क्या पड़ोसियों के साथ जहां इतने सारे इश्यूज और इतने सारे मफादात और इतनी सारी दिलचस्पियां हो, क्या ऐसा करना चाहिए? तो मेरी सोच हमेशा से ये रही है, और अब जनरल बाजवा ने भी, आपने देखा होगा, उन्होंने भी ये कहा कि हमें इस पे गौर करना चाहिए कि जो तनाज़ा है वो अपनी जगह और जो ताल्लुकात हैं वो अपनी जगह। और बहुत से मुल्क ऐसा करते हैं, कई सर, मुल्कों। स्टे विद मी ऑन दिस पॉइंट। मैं इसमें एक ऐड भी करना चाह रही हूँ। जो अभी आपने बात की, बिल्कुल ऐसे ही लग रहा है कि जो जनरल बाजवा और फौज की तरफ से शायद ये है कि भाई ताल्लुकात बेहतर किए जाएं, लेकिन क्या हुकूमत और फौज इस मामले पर सेम पेज पर नहीं ये देखें, ये जो पेज वेज मामला है ना, मुझे तो समझ में नहीं आता कि है? जब भी हर एक कहता है जी एक पेज है, सब है एक पेज पे। मैंने कहा जी एक तो इतने सारे लोग एक पेज पे समाते कैसे हैं? दूसरी बात ये है कि उस पेज पे लिख कौन रहा है भाई? अगर लिखने वाला एक लिखने वाला है और दूसरा सिर्फ उस पेज के ऊपर एक नुक्ते के तौर पे है, तो उससे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मगर इससे कतई नजर वही जज्बाती वाली बात है। सियासी हुकूमत, सियासी क्यादत जिम्मेदारी नहीं लेना चाहती। इमरान खान के लिए कंटेनर पे खड़े होकर चीखना आसान है, अवाम के सामने आके ये कहना कि भाइयों पाकिस्तान के मफाद में है। मैं कहता था कि टूरिज्म हो, हमने अंदाजा लगाया, बातचीत की है, उसके नतीजे में हमें
پتہ چلا ہے کہ اگر ہم یہ انڈیا کا ٹورزم کھولیں تو اتنے ہزار ٹورسٹ آئیں گے، اتنے کروڑ ڈالر کی آمدنی ہوگی، گیس کی پائپ لائن بنے گی تو ہمیں یہ فائدہ ہوگا، انڈیا کی جو پورٹس ہیں وہ تھوڑی سی کلاگڈ ہیں بعض پورٹس، تو اگر وہ ان کی درآمدات ہماری اس پہ بندرگاہوں پہ آنی شروع ہو جائیں تو ہمیں یہ فائدہ ہوگا۔ اس لیے بھائیوں میں نے فیصلہ کیا ہے۔ پھر میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ بہت سارے پاکستانی ہیں، خود میری اہلیہ ہیں، وہ حضرت بابا فرید الدین گنج چکر کی معتقد ہیں، تو بہت سارے پاکستانی جو ہیں وہ جانا چاہتے ہیں ان درگاہوں پر جو ہمارے بزرگوں کی ہیں اور جو انڈیا میں رہ گئی ہیں۔ خواجہ معین الدین چشتی کی درگاہ ہے، حضرت غالب کا مزار ہے، حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ ہے، تو ہم وہاں جائیں۔ تو میں اس وجہ سے چاہتا ہوں کہ بھائیو ہم ذرا اس پہ غور کریں۔ کشمیر ہمیں جو بھی کشمیر کے بارے میں ہمارا موقف ہے ہم وہ نہیں بدل رہے، لیکن ہم باقی سارے تعلقات کو اس ایک نقطے کی بنیاد کے اوپر ان کو منسوخ کرنے کی پالیسی بدل رہے ہیں۔ یہ تقریر کرنا عمران خان صاحب کے بس میں لگ نہیں رہا، کیونکہ ان کو ڈر یہ ہے کہ پھر اس سے ان کی حمایت تھوڑی کم ہو جائے گی، لوگ کہیں گے مودی کا جو یار ہے، لوگ کہیں گے جی کا سودا کر دیا۔ اس کا سبب یہ ہے کہ خود وہ یہ حرکتیں کر چکے ہیں۔ جب نواز شریف صاحب نے بالکل سمجھداری کے ساتھ، اور میری کانسٹ میں ان کے سمجھدارانہ فیصلوں میں سے تھا، انہوں نے واجپئی صاحب کے ساتھ 1958 میں بات چیت شروع کی تھی، اور اب انہوں نے دوبارہ بات چیت شروع کی، تو یہ، اور اس سے پہلے پیپلز پارٹی بھی محترمہ بے نظیر بھٹو یہ کوشش کر چکی تھی، تو یہ کیونکہ ان لوگوں کے اوپر لان تان بے وجہ کی گئی تو یہ آسان کام نہیں ہوتا۔ لیکن بڑا لیڈر جو ہوتا ہے وہ کر لیتا ہے بھائی، جب آپ نے مشکل فیصلے لیتا ہے، جب آپ نے اتنے سارے یو ٹرن کیے ہوئے ہیں تو سارے یو ٹرن جو ہیں وہ صرف چھوٹی چھوٹی باتوں پہ تو نہیں ہونا چاہیے، ذرا ایک بڑا یو ٹرن بھی کر لیں جس کے نتیجے میں ملک کو فائدہ ہو جائے۔ وہ کرنے کو تیار نہیں ہے، مگر بنیادی طور پہ ہمیں پوری قوم کی سوچ بدلنی ہوگی۔ دیکھیں یہ تو چین کے جب صدر آئے تھے پاکستان، جیانگ زیمن، انہوں نے پاکستانی پارلیمنٹ میں خطاب کیا تھا اور انہوں نے فرمایا تھا کہ دیکھو چین نے بہت سارے تنازعات کو ایک طرف رکھ کے باقی معاملات پہ آگے بڑھنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ یہی منطقی بات ہوتی ہے۔ چین کہتا ہے تائیوان ہمارا حصہ ہے، امریکہ تائیوان کو ایک الگ ملک کے طور پہ قائم کیے ہوئے بیٹھا ہے، عملاً اس ملک کے کسی ملک کے ساتھ سفارتی تعلق نہیں ہے دو چار کے علاوہ، اور امریکہ کے ساتھ بھی سفارتی تعلق نہیں، لیکن امریکہ کہتا ہے نہیں، تائیوان کو اپنا آئیڈینٹی رکھنے کا حق ہے۔ چین کہتا ہے نہیں جی تائیوان ہمارا حصہ ہے، لیکن کیا اس بنیاد کے اوپر انہوں نے امریکہ سے اور ان تمام ممالک سے جو تائیوان کے ساتھ تعلقات رکھتے ہیں ان سے تعلقات توڑ لیے؟ نہیں توڑے، الٹا انہوں نے تائیوان سے تعلقات قائم کر لیے، جس کو وہ اپنے ملک کا حصہ قرار دیتے ہیں، اس کی حکومت اپنے آپ کو ایک الگ حکومت کے طور پہ رکھے ہوئے وہ اس کے ساتھ تجارت کرتے ہیں، اور اس وقت چین اور تائیوان کی اربوں ڈالر کی تجارت ہے، اربوں ڈالر کی۔ آپ ذرا چیک کیجئے گا گوگل کر کے، تائیوان چائنا ٹریڈ، آپ کو فگر مل جائے گا کئی ارب ڈالر۔ تو یہ ہوتا ہے سمجھدارانہ رویہ، اور یہ ہوتا ہے جذباتی رویہ کہ جناب ہم تو جب تک یہ بات حل نہیں ہوگی تب تک ہم نہ بات کریں گے، نہ تجارت کریں گے، نہ سیاحت ہونے دیں گے، نہ درگاہوں پہ آنے جانے دیں گے۔ اور تو یہ ہوتا ہے رویہ مستقل دشمن والا، اور میرا کہنا یہ ہے کہ دنیا میں کوئی مستقل دشمن نہیں۔